अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके लिए अपना एक मजमून लफ्ज़ लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो पेश खिदमत है लफ्ज़। रूह अल्लाह का अमर है और अमर कलाम है। कलाम अल्फाज का मजमुआ है, यानी लफ्ज़ तुम्हारी रूह है। रूह चूँकि अल्लाह का अमर है और अमर अल्लाह से जुदा नहीं, यूं लफ्ज़ ही तुम्हारा खुदा है। सारा जहान अल्लाह का कलाम है जिसमें बेशुमार अल्फाज हैं। आदमी को भी अल्लाह ने अस्मा सिखाए थे और अस्मा ज़ाहिर है अल्फाज हैं। यूहन्ना की अंजील की पहली 3 आयात कुछ यूं हैं। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा ही था। कलाम इब्तिदा से ही खुदा के साथ था। सब चीज़ें कलाम के वसीले से ही पैदा की गईं और कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जो कलाम के बगैर वजूद में आई हो। सबसे पहला लफ्ज़ मैं है और मैं ही अल्फाज के ज़रिए कलाम करती है। मैं के बगैर लफ्ज़ और कलाम का कोई वजूद नहीं। अल्लाह भी अपने आप को मैं कहता है। अगर आप थोड़ा गौर करें तो मालूम होगा कि तमाम अल्फाज मैं ही से निकलते हैं और मैं ही में समा जाते हैं, क्योंकि मैं ही तमाम अल्फाज की खालिक। और हैरान कुन बात यह है कि मैं भी एक लफ्ज़ है और दर हकीकत मैं ही वो एक लफ्ज़ है जिससे तमाम अल्फाज फूटते हैं, लेकिन किसी भी लफ्ज़ का खारिज में वजूद नहीं। इसलिए जो भी आपको नज़र आ रहा है वो नहीं है, क्योंकि लफ्ज़ का अपना वजूद नहीं, इसलिए लफ्ज़ किसी को कुछ नहीं दे सकता। अपने आप को लफ्ज़ की कैद से आज़ाद करवा कर आप वहाँ पहुँच सकते हैं जो लफ्ज़ बिल्कुल नहीं है, जिसका कोई भी लफ्ज़ इहाता नहीं कर सकता, क्योंकि वो ज़िंदा है और तमाम अल्फाज मुर्दा। क्या कोई मुर्दा जिंदा को कोई फ़ायदा पहुंचा सकता है? हम अल्फाज के कब्रिस्तानों में जिंदा हैं और मुर्दों से उम्मीद लगाए बैठे हैं। हमारे दुख की यही एक बुनियादी वजह है। लफ्ज़ चूँकि तुम्हारा शऊर भी है जो कभी वाज़े और हतमी नहीं होता, इसलिए तुम्हारे जहन धुंधले हैं और ज़िंदगी में तवाज़ुन की कमी है और इसी वजह से आप उलझन का शिकार हैं। यही वजह है कि इंसान इल्तिजा करता है और उसकी अज़ियतनाक चीखें ज़माने में गूंजती हैं, क्योंकि उसने अभी तक अपनी मैं को नहीं जाना, यानी लफ्ज़ की हकीकत से नाआशना है। मैं का लिबादा ओढ़ लेने से इंसान को मौत का सामना करना पड़ता है, जो बज़ाते खुद एक फ़रेब है, एक लफ्ज़ है। लफ्ज़ कतरा व हक समंदर है। भला कतरा अपने अंदर समंदर को कैसे समेट सकता है जब तक कि कतरा अपनी शनाख्त समंदर के हवाले ना कर दे। लफ्ज़ से रिहाई अल्लाह तक रसाई है। लफ्ज़ से आज़ादी ही हकीकी आज़ादी है जो मौत से मावरा है। बेलफ्ज़ ही लफ्ज़ की हकीकत को जान सकता है। खामोशी कलाम को वाज़े कर देती है। लाशऊरी ही शऊर का पता देती है। एक लाज़हन से ज़्यादा ज़हन को कोई नहीं जान सकता। ज़ात का शऊर सिर्फ़ और सिर्फ़ लाज़ात को है। ज़ात चूँकि एक लफ्ज़ है, इसलिए उसे मौत का सामना है। लाज़ात यानी बेलफ्ज़, यानी वो लफ्ज़ नहीं, इसलिए अज़ली और अबदी है। ज़ात या लफ्ज़ असल में लाज़ात के आतिशफ़शां की गूंज है, एक आवाज़ है, और तमाम के तमाम अल्फाज उस आतिशफ़शां की गूंज की मुख्तलिफ आवाज़ें हैं, जिनको इंसान ने अल्फाज का जामा पहनाया है। ये गूंज कायनात की इब्तिदा में पैदा हुई और क़यामत के दिन भी उसी गूंज की आवाज़ से सब का सब फना हो जाएगा। आवाज़ को अल्फाज का जामा पहनाने से मैं या ज़ात का जन्म होता है, जबकि बगैर लफ्ज़ के ज़ात का गुमान तक नहीं। जहाँ लफ्ज़ नहीं वहाँ मैं नहीं। मैं ही वो पहला लफ्ज़ था जिसने इब्तिदा में कलाम की सूरत इख्तियार की, और वो कलाम खुदा ही था और सब चीज़ें कलाम के वसीले से ही पैदा की गईं।
کوئی چیز ایسی نہیں جو کلام کے بغیر وجود میں آئی ہو، اور کلام الفاظ کا مجموعہ ہے، اور لفظ تمہاری روح ہے، تمہارا خدا ہے۔ اور یہ بات یاد رہے کہ کسی بھی لفظ کا خارج میں کوئی وجود نہیں، لفظ ہماری جبلت نہیں، یہ ایک سیکھا ہوا علم ہے، اور یہ علم حواس کے ذریعے حاصل نہیں ہوتا۔ اس علم کی بنیاد خبر ہے۔ ہمارے حواس کچھ نہیں جانتے، یہ آنکھ نہیں جانتی یہ چاند ہے، یہ تارا، یہ پھول ہے اور یہ کانٹا۔ غرض کوئی بھی آنکھ ان میں تمیز نہیں کر سکتی۔ ہماری نفس کو نہیں پتا کہ وہ چل رہی ہے، کان کو نہیں پتا کہ وہ سن رہا ہے، اور تو اور ہمارے جسم کو نہیں پتا کہ وہ زندہ ہے۔ اس کے باوجود ہر چیز اپنے اپنے اندر موجود استعداد اور قابلیت کے مطابق مصروف عمل ہے۔ سورج نہیں جانتا کہ اس کی روشنی سے کیا کیا فائدے اٹھائے جا رہے ہیں، پھول نہیں جانتا کہ اس کی خوشبو سے کتنے دلوں میں تازگی لوٹ آئی ہے۔ میں بھی کچھ نہیں جانتا کہ میں اور میرا جسم کیسے کام کرتا ہے، میرا دل کیسے اور کیوں کر دھڑکتا ہے۔ سائنس بھی آج تک ایک ذرے کو صحیح طور پر نہیں جان پائی، اور آج تک خدائی ذرے کی تلاش میں سرگرداں ہے۔ یہ ایک ایسا مقام ہے جہاں کوئی بھی کچھ نہیں جانتا۔ ذہن پر اندھیرا سا چھا جاتا ہے، لیکن پھر اس اندھیرے میں آپ کو کوئی خبر دیتا ہے کہ یہ پھول ہے، یہ کانٹا ہے، وہ پتھر، وہ نگیں ہے، وہ گردوں، یہ زمیں ہے۔ اس طرح کوئی آپ کو اس جہان کے متعلق ایک نظریہ، ایک تصور کل سے متعارف کرواتا ہے، اور آپ اس تصور کل یا نظریے کے مطابق اس جہان کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ آگاہی یا معرفت اس تصور کل یا نظریے کے تحت اس جہان اور اس میں موجود ہر شے کو پہچاننے کا نام ہے۔ ان تصورات کو سقراط تصورات کلیہ سے منسوب کرتا ہے۔ یہ علم و فہم اور آگاہی کی پیداوار ہیں، اور بذات خود نامعلوم ہیں، جس کی اپنی کوئی حقیقت نہیں، کوئی بھی ان کے متعلق سوال نہیں اٹھا سکتا۔ یہ تصورات کلیہ علم کے ہر میدان میں پائے جاتے ہیں، ان کے بغیر کوئی بھی علم کا درجہ حاصل نہیں کر سکتا۔ کوئی بھی علم ایک قدم نہیں چل سکتا۔ مثال کے طور پر وہ چاند ہے، یہ پتھر ہے، وہ نگیں ہے، وہ کوہ، یہ گردوں، وہ زمیں ہے، یہ حق ہے، حقیقت ہے، یہ اچھا ہے، یہ برا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اب کوئی ان پر سوال نہیں اٹھا سکتا کہ وہ پتھر کیوں ہے، اور اس کو نگینا کیوں کہتے ہیں، یہ حق کیوں کر ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح ریاضی میں 2 اور 2 4 ہوتے ہیں۔ اب 2 اور 2 4 کیوں ہوتے ہیں، اس پر کوئی بحث نہیں ہو سکتی۔ اس طرح تصورات کلیہ کا لیبل ہماری اور اس جہان کی حقیقت کے طور پر ہمارے ذہن پر چپکا دیا جاتا ہے۔ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ فقط حقیقت کے متعلق تصورات ہیں، عین حقیقت ہرگز نہیں ہے۔ ہمارے شعور کے پاس حقیقت کے متعلق تصورات ہیں، حقیقت نہیں ہے، لیکن ہم اس غیر حقیقی تصور کل کو حقیقت سمجھ کر تمام عمر اپنی زندگیوں کے فیصلے کرتے ہیں۔ ہم جس کو حق اور سچ سمجھتے ہیں وہ ہمارے تصور کل کے تابع ہے، یعنی جس کو ہم سچ سمجھتے ہیں وہ سچ نہیں ہے، کیونکہ ہم پہلے ہی تصور کل کی صورت میں اسے فرض کیے بیٹھے ہیں۔ ہم کسی چیز کو دیکھنے سے پہلے ہی وہ اندازہ اور نقطۂ نظر متعین کر لیتے ہیں جس انداز سے ہم نے اس چیز کو دیکھنا ہے۔ مثال کے طور پر ایک گائے کو دودھ فروش جس نظر سے دیکھتا ہے، کسائی اسی گائے کو کسی اور نظر سے دیکھتا ہے۔ دودھ فروش کی نظر گائے کے تھنوں پر اور کسائی کی نظر اس کے گوشت پر ہوتی ہے، اس لیے ہم جو کچھ بھی دیکھتے ہیں اس کا نقطۂ نظر پہلے ہی متعین کر چکے ہوتے ہیں، اس لیے وہ سچ نہیں ہے بلکہ سچ سے دوری ہے، اور یہی وجہ ہے ہماری زندگیاں دکھوں سے لبریز ہیں۔ آگاہی سے پہلے ذہنی حالتیں ہیں، ان کے لیے آگاہی اعلیٰ ہے۔ آگاہی سے وہ ابھری ہیں، آگاہی کے ساتھ آلودہ ہو کر
اگر کوئی بولتا ہے یا عمل کرتا ہے تب دکھ پیچھا کرتا ہے، جیسے پہیے بیل کے پاؤں کا پیچھا کرتے ہیں۔ دھمپد بدھا۔ الفاظ زبان و بیاں اور ان سے حاصل ہونے والا علم فطری نہیں ہے، یہ انسان کی ایجاد ہے جو تقریباً 1,00,000 سال سے اپنی ارتقائی منازل طے کرتے ہوئے یہاں تک پہنچا ہے۔ اس سے پہلے کہ زندگی، فطرت نے لفظ، زبان و بیاں اور ان سے حاصل ہونے والے علم کے بغیر گزاری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس علم کے بغیر زندگی رک جائے گی۔ کیا زندگی رک جائے گی؟ نہیں، زندگی کبھی نہیں رکے گی، کیونکہ فطرت نے، زندگی نے، اس کائنات نے لفظ انسان اور اس کے زبان و بیاں اور اس کے علم و ادراک کے بغیر بھی ایک لمبا عرصہ گزارا ہے اور بڑا پرامن گزارا ہے۔ ایک وقت تھا جب لفظ نہیں تھا، جب انسان نہیں تھا، اس کا علم نہیں تھا، زبان نہیں تھی، لیکن یہ سلسلہ روز و شب جاری تھا، اور اب بھی فطرت کو، زندگی کو، اس کائنات اور اس سلسلہ روز و شب کو کچھ فرق نہیں پڑتا، چاہے لفظ متروک کیوں نہ ہو جائے، انسان اور اس کا علم صفائے ہستی سے ہی کیوں نہ مٹ جائے۔ اس سلسلہ روز و شب میں لفظ، زبان و بیاں اور ہمارے علم کی کوئی اہمیت نہیں ہے، یہ سب کچھ خود ساختہ ہے اور صرف ہماری یادداشت میں ہی محفوظ ہے، خارج میں اس کا کوئی وجود نہیں۔ جدید ریسرچ کے مطابق لفظ تقریباً 80,000 سال سے 1,00,000 سال پرانی انسانی ایجاد ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب انسان نے اپنے آپ کو دوسرے جانوروں سے الگ کر لیا تھا۔ ریسرچ بتاتی ہے کہ انسان تقریباً 60,00,000 سال سے اس زمین پر موجود ہے۔ اس حساب سے لفظ کوئی اتنی پرانی چیز نہیں ہے۔ علم بہت پرانا ہے، زبان بہت پرانی ہے، آوازیں تو اس سے بھی زیادہ پرانی ہیں۔ یوں سمجھ لیں کہ علم آواز کی زبان میں منتقل کرنے کا نام لفظ ہے، جو کہ تقریباً 1,00,000 سال پرانی انسانی ایجاد ہے۔ لفظ یا زبان کی ضرورت اس وقت محسوس ہوتی ہے جب ہم اپنا علم اور تجربات دوسرے تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ الفاظ اور زبان و بیاں ایک ذریعہ ہے اپنے تجربات اور علم کو کسی دوسرے تک پہنچانے کا، اس لیے ان کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ کسی کے علم اور تجربات کو ہو بہو دوسرے تک بآسانی منتقل کر سکے۔ وقت کے ساتھ ساتھ انسان کے علم اور تجربات بڑھنے کی وجہ سے ہر زندہ زبان وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی اور پھلتی پھولتی ہے، جس سے اس کے اندر وقت کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں بھی ہوتی رہتی ہیں۔ جیسا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں عربی کے تقریباً 70,000 الفاظ تھے، اور اسلام جب پوری دنیا میں پھیلتا چلا گیا تو عربی زبان میں بھی وسعت آتی چلی گئی، جس کی وجہ سے آج عربی زبان تقریباً 3.5 لاکھ الفاظ پر مشتمل ہے۔ آپ اردو کو ہی دیکھ لیں، امیر خسرو کی اردو اور آج کی اردو میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ جو زبانیں مقبول ہوتی ہیں ان میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے اور غیر مقبول زبانیں خود بخود متروک ہو جاتی ہیں۔ کسی بھی زبان کے مقبول ہونے کا تعلق اس کے دور حاضر کے ساتھ ہم آہنگی سے ہے۔ جو زبان دور حاضر کے تقاضوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے اپنے اندر تبدیلی کی زیادہ سے زیادہ گنجائش رکھتی ہے، وہ ایک مقبول زبان بن کر چھا جاتی ہے، اور جو زبان یہ تقاضے پورے نہیں کر پاتی وہ غیر مقبول ہو کر خود بخود متروک ہو جاتی ہے۔ وقت اور اس کے تقاضے چونکہ بدلتے رہتے ہیں، اس لیے ایک زندہ زبان انہی تقاضوں کو پورا کرنے کی خاطر ان کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتی رہتی ہے۔ زبان میں الفاظ چونکہ بنیادی حیثیت کے حامل ہیں، ان میں بھی وقت کے ساتھ ساتھ تبدیلی اور اضافہ ہوتا رہتا ہے، یہاں تک کہ بعض اوقات معنی بھی تبدیل ہو جاتے ہیں۔
मानी भी दो तरह के होते हैं, एक लुग़वी मानी जो लुग़त में तहरीर होकर हमेशा के लिए कैद हो जाते हैं, और दूसरे जज्बाती मानी होते हैं जो मेरे और आपके ऊपर असरात मुरतब करते हैं, जो हमारे तजर्बात में हैं, जिनसे हम रोज़ गुजरते हैं। और जब कोई बात किसी को समझानी हो तो तजर्बात की अहमियत बहुत बढ़ जाती है, क्योंकि जो बात हमारे मुश्तरका तजुर्बात में है, हम उसको आसानी से समझ जाते हैं। जैसे 1400 साल पहले अहले अरब को वाक़या मेराज समझाने की ज़रूरत महसूस हुई, तो जब लोगों ने पूछा कि आसमानों में इतना तेज़ सफ़र कैसे हो सकता है, तो बताया गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुर्राक पर गए थे। उन्होंने पूछा कि बुर्राक क्या है? तो उस वक़्त घोड़ा सबसे तेज़ सवारी थी, और चूँकि आसमानों में उड़ना था, इसलिए उस घोड़े को पर भी लगाने पड़े ताकि वो उड़ सके। लेकिन आज के दौर में समझाने के लिए शायद स्पेसशिप और वर्म होल की ज़रूरत पड़ेगी। वक्त के साथ साथ जब इल्म बढ़ता है तो उसकी तशबीहात और तासुरात भी तब्दील होते रहते हैं। याद रखें, अगर कोई ज़ुबान अपने दौर के जदीद तरीन इल्म और उसके तासुरात को बामानी अल्फाज में बयान करने से कासर है, वो ज़ुबान इल्मी हलकों तक पजीराई हासिल नहीं कर सकती। मौजूदा दौर के जदीद तरीन इल्म की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आज इस वक्त किसी भी इल्म की हक्कानियत को जांचने के लिए हमारे पास मौजूदा मुसद्दका इल्म ही एक पैमाना है, जिसके ज़रिए हम किसी भी इल्म की हक्कानियत को जांच सकते हैं। आज के दौर में अगर मुसलमान दुनिया को कुरान की हक्कानियत और तालीमात समझाना चाहता है, तो उन्हें कुरानी अल्फाज की तर्जुमा निगारी या तशरीह आज के जदीद तरीन और मुसद्दका इल्म के लिहाज से करनी पड़ेगी। इन्हें बताना पड़ेगा कि आज के दौर में कुरानी आयात और उनमें पोशीदा इल्म दुनिया के लिए कैसे और क्यों कर फ़ायदा मंद हो सकता है। अहले अरब को ये बावर कराने की अशद ज़रूरत है कि इस मेटावर्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में दाखिल होती हुई दुनिया में अरबी और उसमें नाज़िल होने वाले कुरान के अल्फाज की क्या अहमियत है, इनमें क्या है, अहले अरब के अरबी अल्फाज में क्या हिकमत पोशीदा है, और वो कैसे आज के जदीद दौर में हमारी रहनुमाई कर सकती हैं। चूंकि अरबी ज़ुबान को जदीद दौर के मुताबिक ना ढाल सके, जो आज के दौर की तर्जुमानी कर सकें और आज के जदीद दौर के साथ हम आहंग हो पाए, जिसकी वजह से अरबी ज़ुबान और अल्फाज में जदीद मानी की कमी वाक़या हो गई, और आज मुसलमान दुनिया में बेमानी होकर रह गए हैं। लफ्ज़ एक इजहार है, बयान की एक शक्ल है, इसलिए लफ्ज़ को ज़्यादा से ज़्यादा पुरअसर और बामानी बनाने के लिए ज़ुबान में वो तमाम खूबियाँ होना लाजिम हैं जिससे अल्फाज का बयान ज़्यादा से ज़्यादा पुरअसर और बामानी बन जाए। पीछे रह जाने वाली ज़ुबानों और कौमों में मानी की ही तो कमी है, जिसकी वजह से वो बेमानी होकर रह गई हैं। क्योंकि जो कौम ऐसी ज़ुबान बोलती है, ऐसे अल्फाज अदा करती है जो बेमानी हो गए हैं, वो कौम भी आहिस्ता आहिस्ता इस दुनिया के लिए बेमानी हो जाती है। आप ऐसी कौमों का मौजूदा अदब पढ़ कर देख लें, आपको कोई तहरीर, कोई शेर ऐसा नहीं मिलेगा जिसका कोई बड़ा मानी हो, जिसके कोई बड़े मतलब हो, जो मानी के एतबार से मौजूदा दौर का अहाता करते हों। सब के सब अल्फाज, तहरीरें और अदब इस दौर में बेमानी होकर रह गए हैं, जिनके पास मौजूदा दौर के किसी भी मसले का कोई खातिर खा हल मौजूद नहीं। दुनिया मेटावर्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ जा रही है, और हमारे जहनों पर जॉन इलिया, मुनीर नियाजी, अशफाक अहमद या वासफ अली वासफ के साए हैं। सियासत में इमरान खान, शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी हमारे रहनुमा हैं। ये सब इसलिए है कि हमारे अल्फाज और ज़ुबानों बयान जिंदगी को कोई बड़ा मानी देने से कासिर हैं,
اور یہی وجہ ہے کہ ہماری زندگیاں بے معنی ہو کر رہ گئی ہیں۔ معنی کے ختم ہو جانے سے لفظ بے معنی ہو جاتا ہے اور زبان بے معنی ہو جاتی ہے، پوری کی پوری قوم بے معنی ہو جاتی ہے، ساری زندگی بے معنی ہو جاتی ہے، اور ایسی قومیں یوں ایک دن متروک ہو جاتی ہیں اور ان کی داستان تک داستانوں میں نہیں ملتی۔ آپ کا